दोस्तों आज हम बहुत अहम और नाजुक टॉपिक पर बात करेंगे और वो है एजुकेशन स्कैम। जी हाँ, हमारा पूरा निज़ाम तालीम बेकार है। ये बिजनेस कर रहे हैं, ये सब आपको और मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं। इनका मकसद बच्चे का मुस्तकबिल संवारना नहीं, पैसा बनाना। हर माह मुल्क पाकिस्तान की तमाम प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, तमाम कॉलेजेस और स्कूल, हत्ता के छोटी छोटी एकेडमी भी बिजनेस कर रही है। इन सब लोगों का ग्रुप है, बहुत बड़ा माफिया है जो आप पर काबिज हैं, आपके पैसे बर्बाद कर रहे हैं। आप हर साल लाखों रुपए बल्कि करोड़ों रुपए इन्हें देते हैं और बदले में एक रद्दी की डिग्री जो सिर्फ एक मामूली सा कागज होता है। दोस्तों आपके लिए तो निहायत कीमती, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में सिर्फ रद्दी का टुकड़ा है, इसके अलावा कुछ नहीं। आप सोच रहे होंगे कि मेरा मुस्तकबिल क्या होगा, क्या मैं कामयाब हो पाऊंगा? बिल गेट्स, इलोन मस्क, ये कौन लोग हैं? इन्होंने इतना पैसा कहां से बनाया, कैसे कमाया? इतना बड़ा नाम, पूरी दुनिया इनको जानती है। अब आपके जहन में होगा, क्या इन्होंने भी नौकरी की, इन्होंने भी कागज की डिग्रियां हासिल की? ये कैसे इतने अमीर बन गए? इतना पैसा जिंदगी में मैं दोबारा भी आ जाऊं फिर भी नहीं कमा सकता। तो फिर इन्होंने ये पैसा कैसे बनाया? आप परेशान हैं, मायूस हो, डिप्रेशन का शिकार हो? इसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। सबसे बड़ी वजह आपका तालीमी निज़ाम है, जो सारे का सारा फ्लॉप है, बेकार है, बिजनेस हब है। इन पर उन लोगों की हुक्मरानी है जो इस पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। असल में अंग्रेज जब बड़े सगीर से वापस गए तो आपको ऐसा तालीमी निज़ाम दे कर गए जिसमें सिर्फ नौकरी करना सिखाया जाता है, ओनली जॉब। सिर्फ ये बुनियादी मकसद रह गया है आपका और आपकी तालीम का। सबके सब आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं और आप सिर्फ बचपन से ही किताबों के भारी बोझ तले अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं और शुरू की क्लास में ही आपको सिखाया जाता है कि जॉब कैसे करनी है, कैसे गुलामी करनी है। आपका और आपके पेरेंट्स का मकसद सिर्फ ये है कि मेरे लाल को अच्छी जॉब मिल जाए और फिर आप वहीं पर बाउंड हो जाते हैं। आप पूरी तरह फेल होकर रह जाते हैं। दुनिया में सबसे रिचेस्ट पर्सन बिल गेट्स, मुकेश अंबानी, जेफ बेजोस, ये सारे अमीर क्यों? क्योंकि इन्होंने इस निज़ाम तालीम को एक्सेप्ट नहीं किया जो जॉब को तरजीह दे। तो चलिए हम इनके बैकग्राउंड को समझते हैं। पाकिस्तान के निज़ाम तालीम को काफ़ी अरसे से मुख्तलिफ मसाइल का सामना है और ये बात मैं और आप बखूबी जानते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जब स्टूडेंट यूनिवर्सिटी की लाइफ में आते हैं तो आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चलता है कि आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। यूनिवर्सिटी फ़ीस तो लेती है, लेकिन स्टूडेंट को वो तालीम नहीं दी जा रही जो मिलनी चाहिए। ये बात आपके लिए, मेरे लिए और हर उस शख्स के लिए ज़रूरी है। तो चलिए इस मसले को तफसील से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान में मौजूद मसाइल पर बात करते हैं और ये कितनी देर से मसाइल हैं, लेकिन ख़ास तौर पर हायर एजुकेशन में यानी यूनिवर्सिटी में जो हालात है वो अब अलार्मिंग होते जा रहे हैं। यूनिवर्सिटी का असल मकसद बच्चे को अच्छी तालीम देना, लेकिन वो पैसे का बिजनेस कर रहे हैं। आजकल यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना बेहद मुश्किल है, लेकिन जो चीज़ सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है वो है इनका फीस स्ट्रक्चर, जो बेहद महंगा। किसी गरीब का बच्चा बआसानी से अच्छी यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल नहीं कर सकता, क्योंकि तालीम के हसूल के लिए बहुत ज़्यादा पैसा होने की ज़रूरत है और वो गरीब का बच्चा पे नहीं कर सकता, क्योंकि पाकिस्तान एक अमीरों का मुल्क है। यहाँ पर तमाम तालीमी इदारे सिर्फ अमीरों के लिए होते हैं। अगर कोई गरीब इनकी फीस पे कर भी दे तो भी इसका मुस्तकबिल ठीक से नहीं बन पाता, क्योंकि हमारे तालीमी इदारे इस काबिल नहीं कि वो इनका मुस्तकबिल सेव कर सके। और बहुत सी तो ऐसी यूनिवर्सिटियाँ भी हैं जो इन फीस को जस्टिफाई भी नहीं कर सकती, क्योंकि इनका स्ट्रक्चर ही बेबुनियाद है।
اگر ہم تعلیمی معیار کی بات کریں تو واقعی بہت نیچے گر چکا ہے۔ ان کا تعلیمی ماڈل لوگوں کی توقعات کے اوپر پورا نہیں اتر رہا۔ آپ اس بات کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ہر سال پاکستان میں انجینئرز کو ڈگری ملتی ہے جو اعلیٰ قسم کے ہوتے ہیں لیکن پھر بھی جاب لیس ہوتے ہیں۔ آپ ہر سال یہی سنتے ہیں کہ پنجاب میں فلاں بچے نے میٹرک میں ٹاپ کیا، 1100 میں سے 1100 نمبر لے لیے، لیکن یہ بچے سائنسدان پھر بھی نہیں بن پاتے کیونکہ ان سب نے صرف رٹا لگا کر تعلیم حاصل کی ہوتی ہے۔ ان کا کوئی بنیادی سبق، کوئی کنسیپٹ نہیں ہوتا۔ یہ سب اپنے پیسے بنانے کے چکر میں مصروف ہوتے ہیں کیونکہ ان پرائیویٹ اداروں سے صرف ایک ہی توقع کی جا سکتی ہے اور وہ ہے ان کا اپنا خود کا بزنس، پیسہ، اونلی منی۔ آج کل ہماری یونیورسٹی میں تعلیم تو ہے ہی نہیں اور بے حیائی، ناچ گانا، فحاشی اور پیسے کا اجاڑا عام ہے کیونکہ جو پیسہ آپ نے ان کو فیس کی شکل میں دیا ہے یہ سارا مافیا ان میں سے صرف 15 سے 20% خرچ کرتے ہیں۔ کس پہ؟ آپ پر نہیں، نہ آپ کی تعلیم پر، تو پھر کس پہ؟ صرف اور صرف اپنی یونیورسٹی، اپنے کالج اور اپنے اسکول کی پروموشن پر۔ اب آپ پوچھیں گے وہ کیسے؟ تو آئیے ہم بتاتے ہیں۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ پرائیویٹ ادارے ہر ماہ کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ضرور کرواتے ہیں۔ ہر دفعہ کوئی نیا فیسٹیول ہوتا ہے اور وہ پیسہ جو 15 سے 20% ان پر خرچ ہوتا ہے دوستو آپ پر نہیں ہوتا کیونکہ پرائیویٹ اداروں میں آپ نے خود ہی کاپی، پینسل، بیگ، کتابیں، یونیفارم، شوز، یہ ساری چیزیں اپنے خود ہی بائی کرنی ہوتی ہے۔ تو فیس کس بات کی لیتے ہیں؟ آپ نے یہی نظام تعلیم آپ کو بیکار تعلیم دے رہا ہے جس سے آپ ناواقف ہیں۔ ہمارے طلبہ کو ایک نئی سوچ، نیا تجربہ نہیں دیا جاتا۔ ان کو اور مجھے ہمیشہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رکھا ہے اور ہم 70 سالوں سے اس نظام کی غلامی کر رہے ہیں۔ میرے پیارے فرینڈ، یہ کب تک اس طرح چلے گا؟ کون ہے جو اس نظام کو بدلے؟ آج اس دنیا میں جتنے بھی امیر آدمی ہیں ان سب نے یہی نظام تعلیم کو نہیں اپنایا۔ ان کا اپنا ایک الگ سٹائل ہے، ایک الگ ٹریک ہے۔ یہ سارے آپ کے گھٹیا بیکار نظام تعلیم کو نہیں اپناتے، وہ اپنا ٹریک خود بناتے ہیں اور پھر کامیاب بھی وہی ہوتے ہیں۔ ہم سب کو اس سسٹم کے خلاف اٹھنا ہوگا، نہیں تو ہماری آنے والی نسلیں تباہ و برباد ہو جائیں گی۔ ان سے بھی یہ مافیا ایجوکیشن پیسہ بٹورے گا اور وہ بھی احساس کمتری کا شکار ہوں گے، وہ بھی جاب لیس ہوں گے یا جاب تو کر رہے ہوں گے پر امیر نہیں، غریب ہوں گے۔ ان کا خود کا بزنس نہیں ہوگا، وہ بھی ہماری طرح اپنی قسمت کو کوس رہے ہوں گے۔ یہ کب تک چلے گا کوئی نہیں جانتا، لیکن اتنا ضرور جانتے ہیں کہ اس نظام کو ختم ضرور کیا جا سکتا ہے، اس ظلم کے نظام کو بدلا ضرور جا سکتا ہے۔ ہم اپنے بچوں کے لیے آواز اٹھائیں، ان کے آنے والے کل کے لیے، ان کے مستقبل کے لیے، تاکہ وہ اپنی زندگی میں خود کو کامیاب کر سکیں، زیادہ سارا پیسہ کما سکیں، ان امیروں کا مقابلہ کر سکیں جو آج ہم پر، آپ پر مسلط ہے۔ ہمیں ان کا مقابلہ کرنا ہے، ان کو ہرانا ہے۔ غریب کو آواز اٹھانا ہوگی، ہر حال میں، ہر صورت میں۔ وقت بہت کم اور مسائل بہت زیادہ ہیں، ان کو حل کرنے کے لیے ہمیں لازمی اٹھ کھڑے ہونا ہوگا تاکہ ہم اپنا مستقبل سنوار سکیں، خود کا، اپنے بچوں کا۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو اپنی آواز کو بلند کریں، اگر آپ والدین ہیں تو اپنے بچوں کے لیے آواز کو بلند کریں، اور اگر آپ اس سسٹم کا حصہ ہیں تو اپنی ذمہ داری بخوبی ادا کر سکیں، چاہے وہ پرائیویٹ ہو یا گورنمنٹ۔ ہمیں ایک ایسے نظام تعلیم کی ضرورت ہے جو ہمارے بچوں کا بہتر مستقبل بنا سکے۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی اور آپ ان تمام ٹاپک پر ضرور عمل کریں گے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔